आर्मी चीफ से सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफा ताल्लुकात के फरोग पर तबादला ख्याल। मुख्तलिफ शोबों बिलखुसूस दिफा में तावन बढ़ाने पर भी गुफ्तगू हुई। शहजादा खालिद बिन सलमान ने कहा, सऊदी अरब पाकिस्तान के तारीखी और मजबूत बरादराना ताल्लुकात हैं। एक रोजा दौरे के बाद सऊदी वजीर दिफा वतन वापस रवाना हो गए। यौम पाकिस्तान इस्लामाबाद के शक्करपड़िया ग्राउंड में मुसल्लह अफवाज की परेड। तकरीब के मेहमान खुसूसी सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान थे। वज़ीर आज़म, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, आर्मी चीफ समेत तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराह शरीक हुए। सदर आसिफ ज़रदारी ने परेड का मुआयना किया। और जौहरी तवानाई से मुतालिक पाकिस्तान का तवील तजुर्बा है। पाकिस्तान जौहरी तवानाई से मुतालिक तजुर्बात दुनिया के साथ शेयर करने को तैयार है। वजीर खारजा इसाक डार की लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, चीन के साथ C5 प्रोजेक्ट का मुआहदा किया। प्रोजेक्ट न्यूक्लियर बेस है जिससे बिजली हासिल की जा रही है। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेंगे। दहशत गर्दों या किसी ग्रुप को मुल्क का सबुताज करने की इजाजत नहीं देंगे। सदर आसिफ जरदारी का खिताब। कहा, भारत के तौसी पसंदाना अजाइम खिते में अदम इस्तेहकाम की बड़ी वजह है। खुशी है पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत कायम हो चुकी। और रफ्तार और तवाजुन का बेहतरीन इम्तिजाज। पाक फिजाइया के शेर दिल स्क्वाड्रन की जानदार परफॉर्मेंस, शाहीन ब्रेक और ट्विस्ट का मुजाहिरा। फख्रे पाकिस्तान, JF-17 थंडर, F-16, J-10C और मेराज तैयारों का फ्लाइट पास्ट। यौम पाकिस्तान परेड में हरबी कुव्वत का मुजाहिरा। जदीद तरीन हैदर और अल खालिद टैंक्स ने दुश्मन के दिलों पर ढाक बिछा दी। नसर, बाबर 1, शाहीन 1, 2 और 3, गौरी और अबाबील मिसाइल सिस्टम ने दुश्मन पर लर्जा तारी कर दिया। कोबरा गनशिप और ऑगस्टा हेलीकॉप्टर्स ने भी हिस्सा लिया। यौम पाकिस्तान पर ऐवान सदर में सिविल एजाजात देने की तकरीब। सीनियर सियासतदान राजा मोहम्मद जफरुल हक, साबिक वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह, साबिक निगरां वज़ीर खजाना शमशाद अख्तर, एयर मार्शल रिटायर्ड नजीब अख्तर को निशान इम्तियाज से नवाजा गया। इस्लाहुद्दीन सिद्दीकी को खेल, इफ्तिखार आरिफ को अदब में खिदमात पर एजाज दिया गया। मुश्ताक अहमद सुखेरा, नासिर महमूद खोसा, डॉक्टर मोहम्मद अमजद साकिब और फवाद हसन फवाद को हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया। फहद हारून को सितारा इम्तियाज, जबकि सहाफत के शोबे में हैदर नकवी को तमगा इम्तियाज से नवाजा गया। सदर मुमलिकत ने मुसल्लह अफवाज के 598 अफसरान और जवानों के लिए भी एजाजात का ऐलान किया। सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान में भी अहम शख्सियात को एजाजात से नवाजा गया। सऊदी वजीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज को निशान पाकिस्तान देने की तकरीब। सदर आसिफ अली जरदारी ने एजाज से नवाजा। ऐवान सदर में तकरीब हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और वफाकी वज़रा ने शिरकत की। यौम पाकिस्तान के आगाज पर इस्लामाबाद और सूबाई दारुल हुकूमतों में तोपों की सलामी। मसाजिद में मुल्की सलामती के लिए दुआएं की गईं। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी और मेयर कराची मुर्तजा वहाब मज़ार कायद पर हाजिरी, फूल रखे और फातिहा खानी की। DG रेंजर्स मेजर जनरल अजहर वकास, पाक आर्मी, पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी के नुमाइंदों की मज़ार कायद पर हाजिरी, फूल रखे और फातिहा खानी की। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाक फिजाइया के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड के फराइज संभाल लिए। एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। यौम पाकिस्तान परेड में मुख्तलिफ फ्लोट्स के जरिए पाकिस्तानी सकाफत की अक्कासी की गई। पंजाबी, सिंधी, बलोची, पख्तून, आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत नुमाया करते फ्लोट्स हाजरीन की तवज्जो का मरकज बने रहे। मिली नगमे पेश किए गए। चेयरमैन
جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی اور مسلح افواج کے سربراہان کی قوم کو یوم پاکستان کی مبارکباد۔ ISPR کے مطابق یہ تاریخی دن ہمیں آباء و اجداد کی عظیم قربانی اور خدمات کی یاد دلاتا ہے۔ مسلح افواج ہر وقت اور ہر کسی بھی قیمت پر مادر وطن کے لیے دفاع کے لیے تیار ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج قومی پرچم کو ہمیشہ سر بلند رکھیں گی انشاءاللہ۔ افواج پاکستان زندہ باد۔ پاکستان یوم پاکستان پر مختلف ملکوں میں پاکستانی سفارت خانوں میں تقاریب۔ نئی دہلی میں واقع پاکستانی ہائی کمیشن میں پرچم کشائی کی تقریب ہوئی۔ کینبرا میں آسٹریلوی رائل ملٹری بینڈ نے قومی ترانے کی دھن پیش کی۔ بیجنگ میں بھی پاکستانی سفارت خانے میں پرچم لہرایا گیا۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں بھی پاکستانی سفارت خانے میں پرچم کشائی کی گئی۔ اماد وسیم نے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ واپس لے لی۔ سوشل میڈیا پیغام میں کہا، پاکستان کے لیے T20 فارمیٹ میں دستیاب ہوں، فیصلہ T20 ورلڈ کپ کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا۔ اعتماد کرنے پر PCB کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آل راؤنڈر اماد وسیم نے نومبر میں انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا تھا۔ پشاور کے ورسک روڈ پر فائرنگ، 4 افراد جاں بحق، فائرنگ سے ایک خاتون بھی زخمی ہوئی۔ پولیس کا کہنا ہے واقعہ جائیداد کے تنازع پر پیش آیا۔ 70 سال ہو گئے، ایکس مل پرائز طے کرتے ہیں شوگر مل مالکان کی، تو یہ پھڈا ہی نہ ہو، لیکن ایکس مل پرائز تو طے ہی نہیں ہوتی ہے، وہ کھلا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اگر وہ چینی لے گا 131 روپے کی اور ہول سیل میں 134 کی بیچے گا، تو پھر آپ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ پرائز جس کا 123 ہے وہ 123 میں کیسے بیچے گا، نقصان میں کیسے بیچے گا۔ چینی کے سرکاری نرخ پر ہول سیلرز اور کمشنر کراچی کے درمیان تنازع۔ ہول سیلرز نے جوڑیا بازار میں چینی کی خرید و فروخت بند کر دی۔ چیئرمین ہول سیلر عبدالرؤوف کہتے ہیں حیدرآباد میں الگ اور کراچی میں الگ قانون کیوں ہے۔ حیدرآباد میں چینی کے ایکس مل نرخ پر 3 روپے منافع کے ساتھ سرکاری قیمت طے کی گئی ہے۔ کراچی میں ایکس مل نرخ 131 اور سرکاری قیمت 123 روپے کلو مقرر کی گئی ہے۔ اپنے بیٹے کی طرح ہی پالا، وہ میرا بیٹا ہی تھا، میرا بیٹا ہی گیا ہے، میرا بھائی نہیں گیا۔ مجھے پتا ہے کہ میرا کون گیا ہے، ان کو نہیں پتا۔ پتنگ اڑانے والے کا ایک مذاق، ایک شغل، ایک گیم ہو گئی ہے، ہماری نسلیں اجڑ گئی ہیں۔ فیصل آباد میں پتنگ کی ڈور پھرنے سے نوجوان جاں بحق، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تحقیقات اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ کہتی ہیں تفریح کے لیے کسی کی جان خطرے میں ڈالنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ کشمور میں پولیس اور رینجرز کے مشترکہ آپریشن کا 4تھا روز، 12 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ ٹریکٹر، کار اور 4 بائکس برآمد۔ ملزمان کے 5 ٹھکانوں اور مورچوں کو آگ لگا کر مسمار کر دیا گیا۔ روس میں دہشت گرد حملے میں اموات کی تعداد 115 ہو گئی، 187 زخمی۔ گزشتہ رات ماسکو میں کنسرٹ کے دوران مسلح افراد نے ہجوم پر فائرنگ کی اور دھماکے کیے۔ روس کا خون کا بدلہ خون سے لینے کا اعلان، کہا تمام ذمہ داروں کو ختم کریں گے۔ حملے کے بعد ماسکو میں تمام تقریبات منسوخ۔ صدر پیوٹن کی واقعے سے نمٹنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کی ہدایت۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ماسکو حملے کی ذمہ داری داعش نے قبول کر لی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی ماسکو میں حملے کی شدید مذمت، کہا پاکستان اس مشکل وقت میں روس کے ساتھ کھڑا ہے۔ امریکی قومی سلامتی کونسل کی ترجمان کہتی ہے روس کو حملے سے متعلق پہلے ہی خبردار کر دیا تھا، تاہم صدر پیوٹن نے امریکہ کے انتباہ کو اشتعال انگیز قرار دیا۔ یوکرین کے صدر کے حملے میں ملوث ہونے کی تردید، فرانس، جرمنی، بھارت اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی روس میں حملے کی مذمت۔ اور غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری، صہیونی فورسز کی رفح میں گھر پر بمباری، 5 فلسطینی شہید۔ سیکریٹری ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے غزہ جنگ بندی میں ڈیڈ لاک انسانی تباہی کا سبب بن رہا ہے۔ غزہ میں بھوک سے مرتے افراد کے لیے بھیجی جانے والی امداد کو بھی روکا جا رہا ہے۔